नाज़रीन, यमन की जानिब से इसराइल को एक बार फिर निशाना बनाया गया है और बेन गोरियन एयरपोर्ट को हिट किया गया, जिसके नतीजे में जो परवाजें हैं वो मुअत्तल करना पड़ी हैं। तल अवीव में सायरन्स बजे हैं। एक बार फिर मिलियंस ऑफ इसराइलीज को जो है वो शेल्टर्स में जाना पड़ा है। और इसी दरमियान यूरोप के अंदर जो इसराइलियों की गिरफ्तारियां हैं वो एक मुल्क के बाद दूसरे मुल्क के अंदर जो है वो बढ़ती चली जा रही हैं। इसराइल की जो आइसोलेशन है उसमें इजाफा होता चला जा रहा है। और अमेरिका से बड़ी डेवलपमेंट है, जो मागा की बेस है वहां से अब आवाजें उठना शुरू हो गई हैं। मागा के जो बड़े सेनेटर्स हैं उन्होंने इसराइल के इकदाम को जेनोसाइड का डिक्लेयर कर दिया है और फिल फॉर जो सपोर्ट है उसको खत्म करने का मुतालबा किया है। यानी हम रिपब्लिकन पार्टी की बात कर रहे हैं, रिपब्लिकन में भी वो सेनेटर जो फार राइट है, जो मागा के ऊपर यानी बिलीव करते हैं, उस तहरीक का हिस्सा, ट्रंप के सबसे करीबी तरीन लोग हैं। और वहां पर अब ये बात खुलकर डिस्कस हो रही है कि हम बिलियंस एंड बिलियंस ऑफ डॉलर्स है वो इसराइल को देते हैं और यहां पर हम कट लगा रहे हैं हेल्थ के ऊपर और एजुकेशन के ऊपर, किस किस चीज जो सोशल प्रोग्राम्स है उसके ऊपर हम कट्स लगा रहे हैं एंड बिलियंस ऑफ डॉलर्स है वो हम इसराइल को देते हैं। तो ये फिर अमेरिका फर्स्ट तो ना हुआ, तो उनके सेनेटर्स ने एक बकायदा वहां पर रेजोल्यूशन वो लेकर आ गए हैं अमेरिका फर्स्ट के नाम से कि इसराइल को ये जो सारी इमदाद है बिलियंस एंड बिलियंस ऑफ डॉलर्स की, इसको जो है वो बंद किया जाए। तो यूरोप में तो रिकॉग्नाइज कर लिया गया है कि इसराइल जो है वो वहां पर क्राइम्स कर रहा है और वो फलस्तीनी रियासत को तस्लीम कर रहे हैं। अब अमेरिका के अंदर ये एक बड़ी तब्दीली जब वहां पर आ रही है और इसी दरमियान ये सारे मैन मेड क्राइसिस हैं, लेकिन जो आफतें हैं वो भी आ रही हैं। और सुनामी आया है, पैसिफिक जो ओशन है उसकी कोस्टल जो एरियाज है, जापान में, रशिया में, हवाई में, ठीक है, और ये आगे से आगे फैल रहा है और बड़ा शदीद तरीन जलजला जापान में आया है और सुनामी भी बहुत सारे शहरों को, बहुत सारे जजीरों को पैसिफिक के जो है उसको हिट कर चुका है। तो ये आगे भी फैल सकता है। तो ये भी मतलब आज एक कुदरती जो आफात है वो भी अब इसमें शामिल हो गई हैं। तो पूरी दुनिया में एक हैजानी सूरत हाल इस वक्त है। अच्छा नाज़रीन, इस वक्त जो तमाम चीजें हैं वो एक साइड के ऊपर हैं और गजा में जो हंगर क्राइसिस है, जो हंगर सिचुएशन है, वो सबसे बड़ा सवाल है। ये अब जो मैथ स्टार्वेशन है, मॉडर्न हिस्ट्री में इसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। तो मैथ स्टार्वेशन या तो इसका नतीजा ये निकलेगा कि इतना प्रेशर क्रिएट हो जाएगा, इंसानी जमीन इस तरह से झिझोड़ दिया जाएगा कि ये नतीजा खेज साबित होगा सीज फायर के हवाले से, या फिर इसके नतीजे में अब आतिश फिशां फटने जा रहा है। क्योंकि जब भी इतने मैथ स्केल के ऊपर इंसानी जानें गई हैं और इस बेदर्दी से गई हैं कि बच्चों की तस्वीर वीडियो सारी दुनिया के सामने है, इस सब के बावजूद वहां पर खाना नहीं पहुंचाया जा सका, सिर्फ एक अलामती इकदाम हुए हैं। तो फिर जब इतने बड़े स्केल के ऊपर इंसानी जानें गई हैं तो फिर उसका आगे नतीजा निकला है, बड़े खौफनाक कॉन्सिक्वेंसेस उसके आए हैं और इसके भी जो वो आने वाले हैं। हमारे नजदीक तो ऑलरेडी जो सिचुएशन है वो इरिवर्सिबल जो है वो हो चुकी है, लेकिन बहरहाल एक उम्मीद और फ्रस्ट्रेशन दोनों के साथ दुनिया इस वक्त इंतजार कर रही है। सिचुएशन हमारे मुताबिक इरिवर्सिबल हो चुकी है, अब यहां से वापसी का कोई रास्ता नहीं है। आगे जंगे ही जंगे हैं, क्योंकि इसराइल जो है वो अपना जो ग्रेटर इसराइल प्रोजेक्ट है उसको आगे बढ़ाएगा अनटिल एंड अनलेस को बड़ा वाकया हो जाए कि नेतन्याहू को उठाकर बाहर फेंका जाए, तो इसको जो है ये इंतहा पसंद गवर्नमेंट जो है वो आगे बढ़ाएगी। तो इसलिए सूरत हाल इरिवर्सिबल हो चुकी है। अब आप जरा अंदाजा करें, पिछले जुमे को ये रिपोर्ट सामने आई कि गजा में अब हंगर सिचुएशन जब वो इतनी ज्यादा खराब हो चुकी है, इतनी ज्यादा वर्स हो चुकी है कि 1 लाख बच्चा जो है वो अपनी जान दे सकता है। 1 लाख बच्चा, ठीक है ना, ये पिछले जुमे की रिपोर्ट है और आज आप देखें उसको कितने दिन गुजर गए हैं और उसमें भी कोई अभी यानी कि उसके हवाले से कोई इकदाम तो नहीं उठाया गया। इसका नतीजा तो ये निकलना चाहिए था कि जुमे ही के रोज सीज फायर हो जाता और इमदाद दाखिल हो जाती। उसके बावजूद रिपोर्ट के मुताबिक जो जुमे को आई कि अगर जुमे वाले दिन ही खाना दाखिल हो जाए तो गारंटी नहीं है कि ये बच्चे सर्वाइव कर सकेंगे, लेकिन शायद वो सर्वाइव कर जाएं। तो अब तो 4-5 दिन उसके ऊपर गुजर गए हैं। अभी एयर ड्रॉप हुई है, कुछ जमीनी रास्ते से ट्रक्स दाखिल हुए हैं, लेकिन वो समंदर में कतरे के बराबर हैं। जिस सतह के ऊपर यानी जो स्टेज है वो इस वक्त बताया जा रहा है कि बिल्कुल आखिरी स्टेज है और तमाम आबादी जो है वो इस स्टेज के अंदर जा चुकी है। जो वर्स्ट तरीन सिचुएशन होती है, वर्स्ट तरीन स्टेज होती है स्टारवेशन की, जिसमें हड्डियां होती हैं और उसके ऊपर स्किन होती है, ठीक है ना। आपके सारा जो फैट है, वो आपके जो मसल्स हैं वो तो सारा यानी कि स्टारवेशन खा गया और अब सिर्फ स्किन बची है और बोन्स बची हैं। और आखिरी मरहले में जो बॉडी है वो बोन्स को भी खाना शुरू कर देती है और ऑर्गन्स फेलियर जब वो होना शुरू हो जाता है। और फिर जब बच्चे जो हैं वो इस सतह का स्टारवेशन फेस कर लेते हैं इस उम्र में, तो फिर बाद में अगर उनको खाना दे भी दिया जाए और वो सर्वाइव कर भी जाएं तो फिर आगे जिंदगी में उनका ग्रोथ करना भी एक अलग से सवाल होता है कि क्या वो उस तरह से एक नॉर्मल लाइफ गुजार भी सकेंगे या नहीं। बहुत सारे मजदूर, तो ये एक बहुत बड़ा इंसानी अलमिया जन्म ले चुका है, क्राइम्स हो चुके हैं और इसका जो नतीजा है वो आना है और वो नतीजा भयानक जंगे हैं। बस एक आतिश फिशां फटने को है, ठीक है ना, भयानक तरीन जंगे हैं। बहुत सारी गवर्नमेंट यहां पर गिरेंगे जिन्होंने खामोशी और बुजदली दिखाई और सिर्फ इस चक्कर में बैठे रहे कि भाई इसराइल से अब हम क्या करें और हमारी गवर्नमेंट्स जाएंगी। तो जाहिर है कि
ہر کسی کی اپنی پالیسی ہے، لیکن میں تو ایک بھائی یورپ یہ کہہ رہا ہے، نیدرلینڈ یہ کہہ رہا ہے کہ اسرائیل کے اقدامات ہمارے ملک کے لیے خطرہ ہیں، تو جو ہمسایہ بیٹھے ہوئے ہیں، جو ریجن کے ممالک ہیں، ان کو اس بات کا احساس نہیں ہوا، اور یہ مڈل ایسٹ کی تاریخ بھی نہیں ہے کہ مڈل ایسٹ کے لوگ جو ہیں وہ اس خاموشی کے ساتھ بیٹھے رہیں، یہ مڈل ایسٹ کی گورنمنٹ کی بھی تاریخ نہیں ہے، تو بہت بڑی بے حسی جب انہوں نے دکھائی ہے۔ اب ذرا دیکھیں جو اس وقت رپورٹ سامنے آ رہی ہے، یعنی ایک رپورٹ سی جمعے کی کہ بڑی بھیانک ترین صورتحال ہنگر کی ہو چکی ہے، تو آج کی جو رپورٹ ہے یونائٹڈ نیشن کے مطابق بالکل آخری سٹیج، اور پھر یہ بھی ہوتا ہے نا کہ بھائی ایک بڑی آبادی، پہلے یہ ہے کہ 40% آبادی ایک خطرناک سٹیج میں جا چکی ہے، اب وہ تمام کی تمام آبادی جو ہے وہ آخری سٹیجز کی طرف جا چکی ہے یا جا رہی ہے۔ اب مثال کے طور پہ UN کی رپورٹ آج کی دیکھیے، UN warns Gaza on brink of full scale famine as humanitarian crisis deepens. Full scale famine. Rising hunger deaths prove Gaza situation crossed from warning into tragedy. اب یہ بڑی امپورٹنٹ لائن ہے، الجزیرہ یہ کہہ رہا ہے کہ جو ہنگر کی وجہ سے ڈیتھس ہو رہی ہیں، اس سے یہ بات ثابت ہو گئی ہے کہ یہ جو وارننگز تھیں اب یہ ٹریجڈی میں بدلنا شروع ہو گئی ہیں، یعنی یہ رپورٹس آ رہی تھی کہ وہاں پر فاقے ہیں، لوگ مر سکتے ہیں، اب لوگ مرنا شروع ہو گئے ہیں، تو جو وارننگز ہیں وہ ٹریجڈی میں بدل رہی ہیں، اور یہاں سے واپسی کا کوئی راستہ نہیں ہوگا، کرائمز کمٹ ہو چکے ہیں۔ جس ایک صورتحال سے روکا جاتا رہا، وہ اسرائیل نے اتنی بڑی تعداد میں لوگوں کو مار دیا ہے اور مارتا چلا جا رہا ہے سٹارویشن سے۔ آپ اندازہ کریں نا، یہ اتنے ملک بزدل ثابت ہوئے ہیں، اور یہ ٹرکس میں کھانا پڑا خراب ہو گیا، گل سڑ گیا، وہ اندر نہیں داخل ہو سکا، اندر دیوار کی دوسری طرف فلسطینی مرتے رہے۔ یہ تاریخ نہ مٹائی جا سکے گی، اور اس کا جو فال آؤٹ آنا ہے وہ تو آپ کے سامنے ہے۔ اینڈ دس باربیرٹی Spain to airdrop 12 tons of aid into Gaza. ایئر ڈراپ وغیرہ ہو رہی ہے لیکن اس کا کوئی امپیکٹ نہیں ہے۔ مکس آف فرسٹریشن اینڈ ہوپ ان Gaza amid new aid push. ایک ہوپ تو ہمیشہ ہے اور ساتھ فرسٹریشن، ہوپ اینڈ فرسٹریشن دونوں چیزیں ہیں۔ پھر اب دیکھیے اسرائیلی ٹی وی پرسنالٹی جوکس obese mother at starving Gaza baby. اسرائیلی جو یہ فار رائٹ چینلز ہیں وہاں پر فلسطینیوں کا مذاق بھی بنایا۔ یہ سوسائٹی جو ہے نا، یہ ایک انسانی سطح سے بہت آگے چلی گئی، یہ بالکل یعنی ایک سوسائٹی اس میں کوئی ہیومن ویلیوز ایگزسٹ نہیں کرتی ہیں، یہ ایک الگ سطح کی ایک مونسٹرز اور گینگز یہ بن چکے ہیں، ٹھیک ہے نا، یہ کرمنلز اور خبیث اور مکرو، یہ ان کا انسانیت سے کوئی تعلق نہیں ہے، یہ پوری سوسائٹی اب اس لیول کے اوپر جا چکی ہے۔ اب دیکھیں کہ ٹی وی پر بیٹھ کے یہ غزہ کے لوگوں کا مذاق بنا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ وہاں پر بچے بھوک سے نہیں مارے جا رہے، اصل میں تو یہ ان کی مائیں جو ہیں یہ اپنے بچوں کو جب کھا رہی، اس طرح کی باتیں جب ٹی وی پر بیٹھ کر رہے ہیں۔ تو یہ صورتحال ہے۔ جمعے کو ایک رپورٹ تھی کہ ورس ترین، اور آج پھر یونائٹڈ نیشن نے، یعنی ہم 4-5 دنوں کے بعد اور زیادہ خطرناک ترین سٹیج میں، اور الجزیرہ یہ کہہ رہا ہے کہ وارننگ سے بعد ٹریجڈی۔ تو سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہنگر کی جو سچویشن ہے یہ یا تو جنگیں لے کر آنے والی ہے یا یہ سیز فائر کروانے والی۔ اس وقت انسٹنٹلی ایک پریشر تو بہت زیادہ ہے، لیکن موجودہ انتہا پسند گورنمنٹ کسی پریشر کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے، اور وہ اپنے اقدامات کو آگے بڑھانے کی پلاننگز کر رہی ہے۔ اب آپ ذرا دیکھیے آلریڈی غزہ کی صورتحال کیا ہے۔ اسرائیل ایک نیا پلان بنا رہا ہے جس میں ایک نئی طرز کا بلاکڈ وہ لگانے جا رہا ہے، اور جو غزہ کی آکوپیشن ہے اس کو وہ حتمی شکل جب اس وقت دینے جا رہا ہے۔ اس کے مطابق اب راہ ہموار ہو چکی ہے اور وہ مکمل آکوپیشن کرنے جا رہا ہے، جو کہ ہوگی نہیں لیکن وہ اپنے مطابق یہ کرنے جا رہا ہے۔ لیکن بلاکڈ تو وہ کر چکا ہے اور کر سکتا ہے مزید، کیونکہ اس میں حماس اور فلسطینی کچھ کر نہیں سکتے۔ وہ مصر کا کام ہے، وہ جارڈن کا ہے، وہ سعودی عربیہ کا ہے، وہ قطر کا ہے، وہ ٹرکی کا ہے، وہ ساری اسلامی دنیا کا ہے، وہ یورپ کا ہے۔ ساری انسانیت کا وہ کام تھا کہ اس کو رکواتے۔ اب آپ ذرا دیکھیے کہ مزید اسرائیل کیا پلاننگز کر رہا ہے۔ اس لیے ہم آپ کو کہہ رہے ہیں کہ صورتحال irreversible ہو چکی ہے اور ہم ایک ریجنل وارز کی طرف تیزی کے ساتھ بڑھ رہے ہیں۔ Gaza faces total blockade under new Israeli plans. اسرائیلی میڈیا اس سب کے اوپر جب ان کو ابھی اسی وقت امداد کی ضرورت ہے تو ایک نیا بلاکڈ وہ کام کرنے جا رہے ہیں۔ اسرائیل جو ہے وہ ریپورٹڈلی کنسیڈر کر رہا ہے unprecedented blockade جو ڈینسلی پاپولیٹڈ ایریاز ہیں، اور اس سے مکمل انٹری آف فوڈ، واٹر اینڈ ہیومینیٹیرین ایڈ جو ہے یہ مکمل بند کر دی جائے گی۔ اور یہ جو انہوں نے مارچ میں آپریشن شروع کیا تھا گیڈیون چیرٹس، یہ بند کرنے جا رہے ہیں وچ فیلڈ، ان میں حماس کا خاتمہ کرنا تھا، حماس تو ختم نہیں ہوئی، تو وہ آپریشن جو انہوں نے دوبارہ یہ مارچ میں شروع کیا تھا وہ بھی اب فیل ہو چکا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اب یہ بلاکڈ کے ذریعے فلسطینیوں کو مارنے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ 2 ملین فلسطینین جو ہے وہ اس وقت 3 پرائمری لوکیشنز کے اوپر موجود ہیں، ان کی بڑی تعداد ہے غازہ سٹی میں، اور ایک سینٹرل ریفیوجی کیمپ ہے وہاں پر، اور سو کال جو المواسی ایریا ہے، جو سو کال ہیومینیٹیرین ایریا ہے۔ یہ 3 پرائمری لوکیشنز ہیں، ان تینوں کے اوپر وہ بلاکڈ امپوز کرنے جا رہے ہیں۔ ان all 3 locations simultaneously are in phases. ایک دم سے تینوں پر بلاکڈ لگا دیا جائے گا، یا پھر پہلے ایک پر، پھر دوسرے پر، پھر تیسرے پر، اور پریونٹ کیا جائے گا اینی ایڈ۔ آلریڈی فاکو کی صورتحال میں ایک نیا بلاکڈ، اور کوئی ٹرکس اور ایئر ڈراپس کچھ بھی جو ہے انٹر نہیں ہونے دیا جائے گا۔ اسٹریٹجی ٹو آئسولیٹ حماس فرام دا پاپولیشن، اور اسرائیل یہ کہہ رہا ہے کہ ہماری یہ اسٹریٹجی ہے کہ ہم حماس کو پاپولیشن سے دور کریں، کیونکہ حماس جب ہیومن شیلڈ کے طور پر استعمال کرتی ہے۔ تو
यानी अब मुझे बताया कि इस जंगों को कौन रोकने वाला है, ठीक है, और ये सब ट्रंप के खाते में है, ठीक है ना, ये सब ट्रंप की मर्जी से हो रहा है और ट्रंप को इस बात का पता है, इस सब के बावजूद ये सारा कुछ हो रहा है, तो ट्रंप के खाते में ये जाएगा, ठीक है ना, और याद रखा जाएगा हिस्ट्री में, ये भूला नहीं जाएगा। और ये कोई पीस लाने वाला प्रेसिडेंट नहीं है, बल्कि ये वॉर टाइम प्रेसिडेंट है। ये तो इतने मुल्कों के, अभी आप देखेंगे इसके टाइम में कितने मुल्कों पर बॉम्बिंग हुई है, लेबनान और शाम और यमन और ईरान की जंग इसके खाते में, कोई अमेरिकी सदर ईरान पर हमला नहीं कर सका, वो इसके खाते में। सोमालिया सूडान में भी इसकी कोई बमबारी इसने करवाई है। ये तो पता नहीं कितने मुल्कों के ऊपर बॉम्बिंग कर चुका है सिर्फ 6 महीनों के अंदर। तो ये पीस टाइम प्रेसिडेंट कहां से आ गया? ये तो वॉर टाइम प्रेसिडेंट है। और इजरायली मीडिया ने कल लिखा है कि ट्रंप ने जो है वो फैसिलिटेट किया इस सारे स्टारवेशन को। तो अब नाज़रीन सूरत हाल ये है कि आगे क्या होगा, सीज फायर तो फौरी हमें होता हुआ नजर नहीं आ रहा, तो इसलिए जो इसका नतीजा है सो है एक बहुत बड़ी बदअमनी, वो मिडिल ईस्ट का मुकद्दर है। इजरायली मीडिया के मुताबिक यमन ने अटैक किया है और लैंडिंग्स और टेक्स ऑफ फ्लाइट्स है वो बेन गुरियन एयरपोर्ट के ऊपर रोक दी गई हैं। तल अवीव में सायरन्स बजे हैं और इसके साथ मिलियंस ऑफ इजरायलीज जो शेल्टर में गए। पूरी तरह से इनकी सोसाइटी एग्जॉस्ट हो चुकी है और यमन के हमले जारी रहेंगे। अब ये जो इजराइल फैसला करने जा रहा है ना मजीद ब्लॉकेड का, तो इसको अब ये समझ ले कि ये लड़ाई है, ये गैम्बल है मौजूदा इंतहा पसंद गवर्नमेंट का ग्रेटर इजराइल बनाने का, लेकिन इसका रिजल्ट नो इजराइल भी होगा। अगर इसमें मौजूदा गवर्नमेंट फेल हो गई तो फिर इसका नतीजा नो इजराइल भी निकलेगा। ये बात ध्यान में रख लें, ये गैम्बल है ग्रेटर इजराइल बनाने का जो कभी बनेगा नहीं, बल्कि ये फेल होंगे और उसका नतीजा नो इजराइल निकलेगा। अब ये मेरी बात नहीं है, हैरड्स की हेडलाइन देख लीजिए, इजराइल इज बिकमिंग अ पराया स्टेट, वी नीड मैसिव नॉन वायलेंट सिविल डिसओबीडियंस अंटिल नेतन्याहू इज आउस्टेड। अब ये वहां की इजराइल के अंदर की सूरत हाल है कि इजराइल जो है वो पराया स्टेट बन रहा है। यानी पराया स्टेट वो होती है जिसको सारी दुनिया धुतकार देती है और अपने आप से अलग थलग कर देती है। तो अब वो इजराइल इस सतह के आइसोलेशन में जा रहा है और अब वो अंदर से जो एक तो ज़ाहिर है कि इनकी सोसाइटी का बड़ा तबका है जो सेटलर्स हैं, वो इस सारे इकदाम को जो गजा में हो रहे हैं उसको सपोर्ट करते हैं, लेकिन एक सोसाइटी का बड़ा हिस्सा भी है जो ये सारी बातें कर रहा है और वो कह रहे हैं कि नेतन्याहू को उठाकर बाहर फेंका जाए, वगरना ये इजराइल को जो है वो ले डूबेगा। और इजरायली जो अपोजिशन लीडर है उसने कहा है फेलियर फॉलोज फेलियर, नाकामी के बाद नाकामी। इजरायली अपोजिशन रैम्प्स अप प्रेशर ऑन नेतन्याहू। लेपेड ने जो क्रिटिसाइज किया गवर्नमेंट हैंडलिंग ऑफ गाजा वॉर और उसने कहा कि ये जस्ट वॉर से एक पॉलिटिकल डिजास्टर में तब्दील हो चुकी है। फेलियर फॉलोज फेलियर, नाकामी के बाद एक और नाकामी। और प्राइम मिनिस्टर डिसअपेयर हो चुका है पॉलिटिकल सीन से, कहीं बंकर में छुपा हुआ है। यूजलेस फॉरेन मिनिस्टर है हमारा और मिनिस्टर जो बाकी हैं who danger soldiers every time they open up their mouths, जब भी ये जुबान खोलते हैं, जब ये मुंह खोलते हैं तो हमारे फौजियों को खतरे में डाल देते हैं। और ग्रोइंग फ्रस्ट्रेशन ओवर हिज लीडरशिप ड्यूरिंग द ऑनगोइंग वॉर ऑन गाजा, नेतन्याहू की लीडरशिप के ऊपर जब वो अंदरूनी तौर पर शदीद तरीन फ्रस्ट्रेशन है। और ये लेपर्ड कह रहा है कि नाकामी के बाद नाकामी, और हैरिस कह रहा है कि इसको उठाकर बाहर फेंको और इजराइल जब तबाही की तरफ जा रहा है। तो ये गैम्बल है ग्रेटर इजराइल का, और अगर ये फेल हुआ तो इसका मतलब होगा नो इजराइल, ठीक है। ये अब वो लड़ाई है जिसमें ये मिस्र को भी, सबसे पहली जंग तो मिस्र की होने जा रही है, ठीक है ना। डॉगलस मैकग्रेगर का तजिया भी हम आपके सामने रख चुके हैं, सबसे पहला मुल्क जो जंग में ड्रैग होगा वो मिस्र होगा। अब ये टेलर ग्रीनी हैं, ये रिपब्लिकन सेनेटर हैं और फार राइट पॉलिटिशियंस हैं फेमस, और मागा से इनका ताल्लुक है, मेक अमेरिका ग्रेट अगेन और ट्रंप के बहुत करीबी। ये पहले सेनेटर हैं जो रेजोल्यूशन लेकर आई हैं और इन्होंने गजा की सिचुएशन को जेनोसाइड डिक्लेयर कर दिया है। टेलर ग्रीनी कॉल्स गाजा वॉर अ जेनोसाइड इन फर्स्ट for GOP. US Congressman Greene described the situation in Gaza as genocide, marking a rare Republican stance. ये पहला ऐसा मौका है कि अमेरिका में और फिर रिपब्लिकन्स उन्होंने इसको जेनोसाइड डिक्लेयर किया है amid growing reports of starvation and civilian casualties under Israeli strikes. ये बहुत बड़ा, यानी ट्रंप का सारा तो खड़ा हुआ है ना मागा के ऊपर, और मागा की सूरत हाल ये वो बिल्कुल इजराइल के इकदाम को पसंद नहीं कर रहे हैं। और फिर उन्होंने सेनेट में खड़े होकर कहा कि हम हर साल 3.8 बिलियन डॉलर जब वो इजराइल को देते हैं, फिर अभी हमने 8.7 बिलियन डॉलर इस जारियत के दरमियान दी है, जिसने कहा कि ये इतनी बड़ी रकम। और फिर उसमें वो बातें डिस्कस हुई सेनेट के अंदर जो वहां पर डिस्कस करना ममनू है कि जो इजरायली सिटीजन हैं उनको अमेरिका में अमेरिकन से भी ज्यादा मराहत हासिल हैं, चाहे वो एजुकेशन हो, चाहे वो हेल्थ केयर हो। इसी तरह से यूरोप में भी इनको बहुत सारी मराहत हासिल हैं। तो अब ये सारी चीजें वहां पर खुलकर डिस्कस हो रही हैं। जब एक एक पाई का वहां पर हिसाब हो रहा है, यूएस एड बंद हो गई, ये चीज बंद करो, वर्कर्स को निकालो, तो वो कह रहे हैं ये कौन सी अमेरिका फर्स्ट है कि इजराइल को इतनी बड़ी इमदाद। तो ये अमेरिका में एक बड़ी तब्दीली आ रही है। यहां पर जो नेतन्याहू जिस रास्ते के ऊपर इजराइल को डाल रहा है, ये लंबी जंगों का रास्ता है। मिस्र की जंग होगी, दरमियान में कहीं जॉर्डन ड्रैग हो जाएगा, फिर कहीं हिजबुल्लाह आ जाएगी, फिर कहीं शाम आ जाएगा, फिर कहीं ईरान के साथ जंग हो जाएगी, फिर कहीं कल को टर्की कलकला आ जाए। तो ये तो है लंबी जंगें। और यूरोप जिस स्टेज के ऊपर जाकर खड़ा हो गया है, फिलहाल वो स्टेज तो नहीं है कि फौरी सीज फायर हो सके, लेकिन इन अ लॉन्ग टर्म वो अफोर्ड नहीं, वो बिल्कुल वो पीछे हट गए। और अमेरिका के अंदर ये सूरत हाल तेजी के साथ डेवलप हो रही है। टेलर ग्रीनी डिफाइज ट्रंप ऑन इजराइल जेनोसाइड।
اب وہ ٹرمپ کیا مزید ڈیفینڈ کرے گا؟ ماگا والے کہہ رہے ہیں کہ یہ جینوسائیڈ ہے. ٹیلر گرینی لیبلز غازہ کرائسس آر جینوسائیڈ ان بریک فرام جی او پی چیلنجز. اب مروان بشارہ یہ الجزیرہ کے سینئر اینالسٹ ہیں, ان کے ذرا انالیسس دیکھیے کہ صورتحال کس طرف جا رہی ہے. ان کے مطابق یو ایس اور یورپ میں پریشر جو ہے وہ واقعتاً بڑھ رہا ہے آن اسرائیل اوور غازہ ڈیزاسٹر. دیر از نو ڈاؤٹ کہ پریشر از بلڈنگ. یہ مروان اور یہ بڑے زبردست اینالسٹ ہیں اور امریکہ اور یورپ کے ڈبل سٹینڈرڈز کے اوپر یہ بڑا ساری باتیں کرتے ہیں. یہ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت واقعتاً پریشر بڑھ رہا ہے. آئی تھنک کہ پریشر جو ہے وہ ینگ اور پروگریسو اور ہیومینیٹیرین آرگنائزیشن سے بڑھ کر اور انٹو دا مین اسٹریم جا چکا ہے. یعنی ایک ہے کہ بھئی ینگسٹرز نکلے ہوئے ہیں, کیمپسز میں مظاہرے ہو رہے ہیں, ہیومن رائٹس کی آرگنائزیشن بات کر رہی ہیں, لیکن گورنمنٹس اور مین اسٹریم میڈیا اس کو کھاتے میں نہیں ڈال رہا ہے. اب وہ جو پریشر ہے وہ مین اسٹریم میں جا چکا ہے اینڈ انٹو دا مین اسٹریم آف دا ویسٹ اینڈ یورپ. اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ مور اینڈ مور جو مین اسٹریم میڈیا ہے وہ بھی اب اس کے اوپر بات کر رہا ہے. اف یو واچ امریکہ اور فرانس کا میڈیا اور دیگر, تو آپ کو جی ورڈ یعنی جینوسائیڈ جو ہے وہ اب وہ مینشن کر رہے ہیں اپنی ہیڈ لائنز میں, وہ جینوسائیڈ کو مینشن کر رہے ہیں. is being mentioned. You will see there is much more talk about starvation. اور starvation کی بات بھی وہاں پر ہو رہی ہے. لیکن اسرائیل تو ابھی بھی ڈینائی کر رہا ہے کہ یہاں پر کوئی starvation نہیں ہو رہی, کوئی جینوسائیڈ نہیں ہو رہی. امریکن گورنمنٹ کا بھی یہی موقف ہے, کوئی starvation نہیں ہو رہی, کوئی جینوسائیڈ یہاں پر نہیں ہو رہی. ٹھیک ہے, جینوسائیڈ کرنے کسی کو الاؤ نہیں ہے, وہ کہہ رہے ہیں ہم کر ہی نہیں رہے. تو جب مین اسٹریم میں یہ مان لیا گیا ہے کہ جینوسائیڈ ہو رہی ہے تو اس کی اکاؤنٹیبلٹی بھی ہونی ہی ہونی ہے. کتنی دیر اس کو جب وہ ٹال کر رکھیں گے. اور مروان بشارہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر پولز آپ دیکھیں تو اونلی 8% جو ڈیموکریٹک پارٹی ہے امریکہ میں وہ سپورٹ کر رہی ہے اسرائیل کو, صرف 8%. 92% جو ہے وہ اس کے خلاف چلی گئی ہے. اور اینڈ وائی از آل آف دیٹ یہ ہوا ہے کیونکہ 22 مہینوں میں چیزیں ایکومولیٹ ہوتی رہی ہیں, ایک کے بعد ایک واقعہ, ایک کے بعد ایک واقعہ. پرٹیکولرلی اب جو چلڈرن سٹارونگ ٹو ڈیتھ جو واقعات ہو رہے ہیں اور یہ امیجز یہ لوگوں تک پہنچ رہی ہیں. ان دا 4 corners آف دا ورلڈ پیپل آر فیلنگ کمپلیسٹ because this is happening on their wall. تو لوگ ندامت محسوس کر رہے ہیں کہ بھئی یہ ہماری آنکھوں کے سامنے ہو رہا ہے اور ہم اس کو نہیں روک پا رہے ہیں. So people are speaking out and putting pressure on their governments and I think that is certainly leading to some movement. تو لوگ اپنے آپ میں ندامت محسوس کر رہے ہیں کہ بھئی یہ ہماری آنکھوں کے سامنے ہو رہا ہے اور ہم کچھ بھی نہیں کر پا رہے ہیں, تو وہ گورنمنٹس کو پریشرائز کر رہے ہیں اور گورنمنٹ جو ہے وہ اقدام اب اٹھانے پر مجبور ہیں. تو certainly یہ جو ایک نیا ماحول پیدا ہو گیا ہے that will lead to some movement. کچھ نہ کچھ تبدیلی آئے گی. اب وہ یورپ میں جو گرفتاریاں جہاں جہاں اسرائیلی فوجی جا رہے ہیں وہاں پر ان کے اوپر لا سوٹس فائل ہو رہے ہیں. اب یہ NGO calls for arrest of Israeli soldiers in Hungary for Gaza war crimes. اب وہ the coalition has submitted a detailed dossier including photography and written evidence to support the claim. وہ اسرائیلی فوجیوں کا مکمل ڈیٹا ہے, ان کی تصاویر, ویڈیوز, ایویڈنسز اور وہ جمع کروا رہے ہیں جگہ. اب وہ ہنگری میں کچھ اسرائیلی فوجی پہنچے ہوئے ہیں, وہاں پر وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو گرفتار کیا جائے. اور فرانس ڈیمانڈ فار پیلسٹینین اسٹیٹس ڈسٹربنگ. دا پبلک موڈ ویسٹ کے اندر جو ہے وہ چینج ہو رہا ہے, مور اینڈ مور پریشر آن گورنمنٹس ٹو ڈو سم تھنگ. اور لیکن لندن اور واشنگٹن میں اوور آل باقیوں کی نسبت ابھی پریشر اتنا زیادہ نہیں ہے, یعنی گورنمنٹس اس کو کھاتے میں نہیں لا رہی, چونکہ وہاں پر واشنگٹن لندن کی تاریخ ہے اسرائیل کو سپورٹ کرنے کی. لیکن اوور آل ویسٹ میں موڈ جو ہے وہ چینج ہو چکا ہے. سعودی عربیہ سیز ٹرمپ کین بی اے کیٹلسٹ ٹو اینڈ غازہ وار. یہ ایک سمبولکلی انہوں نے اظہار ہے کہ سعودی عربیہ نے ابھی تک کوئی کنڈیم نہیں کیا امریکہ کو, تو ایک بار پھر انہوں نے امریکہ کو کہا ہے اور کانفرنس کے درمیان کہ آپ اس کو جب رکوائیں. اظہار ہے کہ جو بھی حقیقت ہے وہ تو آپ کے سامنے ہے. نئی رپورٹ میں کینیڈا کی گورنمنٹ جو ہے اس میں ثابت ہوا کہ یہ ابھی بھی اسلحہ بھیج رہے ہیں. اب یہ چیزیں بہت انپورٹنٹ ہیں, یعنی کینیڈا تو بہت عرصہ پہلے پچھلے وزیر اعظم کے دور میں کہہ چکا ہے کہ ہم اسلحہ بند کر رہے ہیں. آج یہ ثابت ہوا کہ نہیں, ان کا اسلحہ تو مسلسل جا رہا ہے. 47 شپمنٹ جو ہے اسرائیل کو گئی ہیں. تو اب وہ کینیڈا کی گورنمنٹ سے پوچھا جا رہا ہے کہ اچھا آپ تو تنقید کر رہے ہیں, آپ کہہ رہے ہیں اسٹارویشن ہو رہی ہے, آپ سیزفائر کا مطابق کر رہے ہیں اور آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ اسلحہ نہیں دے رہے, تو یہ رپورٹس آنی کہ آپ تو اسلحہ دے رہے ہیں. تو وہ ایک الگ سطح کی لڑائی جو ویسٹ میں اس وقت جاری ہے. تو دیکھتے ہیں کہ کیا ڈیولپمنٹس ہوتی ہیں, لیکن کوئی اچھی امید لگ نہیں رہی ہے, کوئی امن کی امید لگ نہیں رہی ہے, کیونکہ نہ ہی امریکہ نے اپنی انٹینشنز بدلی ہیں, نہ ہی اسرائیل نے اپنی انٹینشنز بدلی. اور ان کو گھمنڈ ہے کہ ہمارے پاس سب سے طاقتور ملٹری ہے اور یہ عربز ہیں, ان کی حیثیت ہی کوئی نہیں ہے. یہ تو ابھی بھی بیٹھے ہوئے ہیں کہ ہم نارملائزیشن کریں گے اور جو امریکہ کہے گا وہ کریں گے, تو یہ کیا کر لیں گے. تو یہ بہرحال ان کا گھمنڈ ہے. یہ تازہ ترین صورتحال جو آپ کے ساتھ شیئر کیا, آپ نے راز روگا کر اجازت دیجیے. اللہ حافظ.